बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तमाम नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है तमाम दोस्त अहबाब खैर व आफ़ियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत की खुशियाँ नसीब फरमाए। दोस्तों, आज कुछ चीज़ें आपके सामने रखनी हैं कि जितने आमाल हम जादू में, जिन्नात में, आसेब, असरात, नज़र बद और हसद में देते हैं, तो कुछ हमारे हजरात इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं होते कि ये क्या जिन्नात हैं, आसेब है, असरात हैं और क्या ये शयातीन हैं। तो इस वजह से उनका वज़ैफ़ के ऊपर भी एतक़ाद नहीं होता। तो याद रखें, आज आपके सामने मैं इस चीज़ को रखना चाहता हूँ, क्या जिन्नात वजूद रखते हैं और उनका वजूद किस तरह होता है, जिन्नात किस हालत में होते हैं और कहाँ रहते हैं, उनकी शक्लें कैसी हैं और किस तरह के उनके मामलात हैं। जिन्नात पर गुफ्तगू शुरू करने से पहले हमें उनका वजूद साबित करना होगा, इसलिए कि आजकल मगरबी तालीम व तहज़ीब से आलूदा बाज़ अनासर सिरे से जिन्नात के वजूद से ही इनकारी हैं। मगरब ज़दा ये मम्मी डैडी तबका बड़े धड़ल्ले से जिन्नात के वजूद का इनकार करता है, क्योंकि उनके मगरबी आकाओं के निज़ाम तालीम में उसे तस्लीम नहीं किया जा रहा। हालांकि दुनिया का हर दीन, हर धर्म, हर तहज़ीब, हर समाज और हर कौम हर ज़माने में जिन्नात का वजूद मानती ही है और आज भी मान रही है। आसमानी मज़हब में से मुसलमान, ईसाई और यहूदी हों या मुशरिकीन में से क़दीम ज़माना के अरब और हिंदी और असर हाज़िर के दो मुशरिक अक़वाम हिंदू या बुद्ध मत हों, इनमें से एक कौम भी जिन्नात के वजूद से इनकार नहीं करती। जिस नसरानी और यहूदी तहज़ीब की वजह से मरऊब होकर ग़ुलामों की ये तीसरी नस्ल आज हमारे मुल्क में, दुनिया में बैठकर मुसलमानों में जिन्नात के वजूद से इनकार कर रही है, उन यहूदियों और ईसाइयों की तमाम मजहबी कुतुब जिन्नात के वजूद के एतराफ़ से भरी पड़ी हैं। तो नाज़रीन, आज जिस चीज़ के बारे में कि जिन्नात का वजूद है या नहीं है, तवज्जो से सुनिए। जिसने हमें पैदा किया और जिसने जिन्नात को पैदा किया, तो वो जिन्नात के बारे में क्या कहता है। वो खालिक, वो रब्बे ज़ुल जलाल, जिसने अपने पाक कलाम के अंदर वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, आज देखिए इसके बारे में हम आपको बताते हैं। जो लोग जिन्नात के वजूद का इनकार करते हैं, उनके जवाब के लिए सबसे पहले तो हम उस हस्ती की तरफ रुजू करते हैं जिसने बर्रो बहर की तमाम मखलूक़ात को पैदा फरमाया है। अगर उन्होंने जिन्नात की तख्लीक से इनकार फरमाया है तो हमें उनका वजूद साबित करने पर कोई इसरार नहीं होगा, बल्कि अगर उन्होंने जिन्नात का जिक्र ना किया हो तब भी हम यही समझ कर खामोश होकर बैठेंगे कि मुमकिन है ये कोई मुस्तकिल मखलूक ना हो, बल्कि जिहालत और वहम परस्ती के मारे गंवार इंसानों की महज ज़हनी इख्तिरा हो। लेकिन अगर उन्होंने जिन्नात की तख्लीक का जिक्र किया है तो फिर हमें उनका वजूद मानने से इनकार नहीं हो सकता कि वो हस्ती हमारे साथ झूठ नहीं बोल सकती। इसलिए कुरान हकीम का जब हम मुतालिया करते हैं तो उसमें मजमूई तौर पर दर्जनों बार जिन्नात और शयातीन का तज़किरा मिलता है। एक मखलूक का इतनी बार तो कुजा महज एक बार भी जिक्र करना उसके वजूद को मानने के लिए काफ़ी है। लेकिन हम महज इस पर इक्तिफ़ा नहीं करते, बल्कि आगे चलकर कुरान की ज़बानी जिन्नात के वजूद, उनके तख्लीक़ी मादे, उनके बाशऊर होने, शरई अहकाम का मुकल्लफ़ होने और हत्ता के आखिरत के दिन इंसानों के साथ साथ सवाब और अज़ाब, जन्नत और जहन्नम का मुस्तहिक होने का भी तज़किरा करते हैं। कितनी हैरत की बात है कि इंसानों के अलावा वो वाहिद मखलूक जो ईमान व कुफ्र, इताअत व इन्हिराफ और नेकी और बदी पर आखिरत के रोज़ बाकायदा जवाब दे है, उसके वजूद से इनकार किया जा रहा है। सोचने की चीज़ है। अब ज़रा आइए, जिन्नात का मादा तख्लीक क्या है, अल्लाह ने किस चीज़ से जिन्नात को पैदा फरमाया,
پھر اس کے بعد ہم آگے چل کر بتائیں گے ان کی شکلیں کیسی ہیں، ان کے ٹھکانے کیسے ہیں، وہ شادیاں کیسے کرتے ہیں، یا اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے وہ انسان کے اوپر مسلط کیسے ہوتے ہیں، انسان پہ اثر کیسے ہوتا ہے، جسم میں داخل کیسے ہوتے ہیں۔ وہ بات کا مسئلہ ہے، پہلے اس چیز کو تسلیم کریں کہ جنات وجود رکھتے ہیں۔ آئیے ذرا قرآن کریم کی طرف۔ قرآن کریم نے انسانوں کی طرح طرح کی قدم قدم پر جنات کی نہ صرف یہ کہ تخلیق کا ذکر کیا ہے، بلکہ ان کے مادہ تخلیق کا بھی خصوصیت سے ذکر فرمایا ہے۔ چنانچہ سورہ رحمان میں آیات نمبر 15 میں ارشاد ہے وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَّارِجٍ مِّن نَّارٍ، اور جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا۔ سورۃ الحجر کے اندر آیات نمبر 27 میں ارشاد ہے وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِن قَبْلُ مِن نَّارِ السَّمُومِ۔ مادہ تخلیق جنات کا ثبوت اب حدیث پاک سے دیکھیے۔ حضرت ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خلقت الملائکہ من نور وخلق الجان من النار وخلق آدم مما وصف لکم۔ فرشتوں کو نور سے، جنات کو آگ سے، اور آدم کو اس چیز سے پیدا کیا گیا جو تمہیں بتا دی گئی۔ اس حدیث مبارک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتوں، انسانوں اور جنات تینوں مخلوقات کے مادہ تخلیق کا الگ الگ ذکر فرما کر یہ بھی واضح فرما دیا کہ یہ تینوں الگ الگ اور زندہ مخلوقات ہیں۔ یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ جنات کا وجود ہے۔ انسان اور جنات کا مادہ تخلیق صرف حدیث شریف میں ہی نہیں بلکہ قرآن حکیم میں بھی کئی مقامات پر انسانی اور جناتی مادہ تخلیق کا ذکر فرمایا گیا ہے، اور مذکورہ بالا حدیث شریف میں انہی آیات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی مادے کا واضح ذکر نہیں فرمایا۔ چنانچہ ارشاد باری تعالی ہے خلق الانسان من صلصال کالفخار وخلق الجان من مارج من نار۔ انسان کو پکی ٹھیکری جیسی مٹی سے پیدا کیا، وخلق الجان من مارج من نار، اور جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا۔ دوسرے مقام پر شیطان اقرار کرتا ہے خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، کہ اے اللہ آپ نے مجھے آگ سے پیدا فرمایا اور اسے آدم کو مٹی سے پیدا فرمایا۔ پہلے کون پیدا ہوا، انسان یا جنات؟ نہ صرف جنات کی تخلیق اور مادہ تخلیق کے حوالے سے قرآن حکیم اور حدیث مبارکہ میں جنات کا ایک مستقل مخلوق کی حیثیت سے ذکر آتا ہے، بلکہ قرآن مجید اور حدیث مبارکہ میں اس کی بھی صراحت ملتی ہے کہ جنات کو اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق سے برسوں پہلے پیدا فرمایا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد مبارک ہے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِّنْ حَمَإٍ مَّسْنُونٍ وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ۔ اور ہم نے انسان کو پکی ہوئی مٹی کے سوکھے گارے سے پیدا کیا، اور اس سے پہلے جنات کو آگ سے پیدا کیا۔ تو یہ تھا کہ جنات وجود رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے، اس کے بارے میں آپ کے سامنے آج میں نے بتا دیا کہ قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے ان کے وجود کا تذکرہ فرمایا، اور ان کے مادہ تخلیق کے کس چیز سے ان کو پیدا کیا اس چیز کا بھی ذکر فرما دیا، اور انسان کو کس چیز سے ذکر فرمایا یہ بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں فرما دیا۔ احادیث مبارکہ بھی آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ کل کا انشاءاللہ ہمارا اگلا موضوع ہوگا جنات کی اقسام، کہ جنات کی کتنی قسمیں ہیں اور جنات شکلیں کیسی بدلتے ہیں، کس حالت میں وہ آتے ہیں، یہ انشاءاللہ تعالیٰ کل کی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے۔ اگر آج کا موضوع، آج کی ویڈیو اور آج کی بات ہماری اچھی لگی ہے تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔